असांजो रहेरे टिकंडिया पीरन वटि वटि टिकंडिया टिकी पोइ या कल्ह चाराए मोकिलियो असांजे कान आई दवा टियों ॾींहं अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत और रियासत। मैं हूं ज़ुहैब ज़रदारी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम इंतहाई अफसोसनाक, दिल को दहला देने वाले वाक़े पर बात करेंगे। एक ऐसा वाक़या जिसने इंसानियत का सर शर्म से झुका दिया है। सिंध का डिस्ट्रिक्ट खैरपुर की तहसील है पीर जो गोट और उसके करीब गांव हादिल शाह है। तो उस हादिल शाह के करीब एक 7 साला बच्ची मोनिका लाड़िक को ज़्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया। बेईमाना तरीके से उसका कत्ल किया गया। 2 रोज़ पहले वो गायब हो चुकी थी और उनको जो है वो ढूंढा जा रहा था। तो वहाँ केले के बागात से उस बच्ची की बरहना लाश मिली और उसमें इब्तदाई तौर पर जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसमें बच्ची के साथ ज़्यादती की भी तस्दीक हुई है और उन पर तशद्दुद करके उनको गला दबा कर कत्ल कर दिया गया। इंतहाई हौलनाक ये वाक़या है और ये कोई पहला वाक़या नहीं है। सिंध समेत पूरे मुल्क में इस तरह के वाक़यात आए दिन रिपोर्ट हो रहे हैं और उनको मतलब कोई उन पर ज़ाब्ता नहीं हो रहा, इस वाक़यात पर कंट्रोल नहीं हो रहा। कुछ अर्सा कबल हमारे पास कसूर में ज़ैनब का वाक़या रूनुमा हुआ था और वो बहुत ज़्यादा मीडिया पर, सोशल मीडिया पर हाईलाइट हुआ था और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस भी लिया और बाद में फ़ौरन ही डीएनए की मदद से उस जो मुल्ज़िम को पकड़ा गया और स्पीडी ट्रायल करके उस मुल्ज़िम को सज़ा दी गई और कुछ को कैफ़र किरदार तक पहुंचाया गया। लेकिन इस मामले के बाद हमें इस तरह की मिसाल फिर नज़र नहीं आती। लेकिन उसके बाद मुतअद्दिद बच्चियाँ वो जिनसी ज़्यादती का शिकार होकर मौत के मुँह में उतार दी गई हैं, मौत के घाट उनको उतार दिया गया है। यकीनन ये मामला भी इंतहाई अफसोसनाक है। एक बच्ची जो किसी के यहाँ मुलाजमा थी, 7 साल की बच्ची अपनी पेट की आग बुझाने के लिए, अपने घर की कफ़ालत करने के लिए, अब 7 साल की बच्ची क्या कफ़ालत कर सकती है। लेकिन ये गुर्बत है, मजबूरी में वो कहीं घर का काम करती थी और मुलाजमत करती थी एक छोटी बच्ची। तो उसके बाद ये गायब हो गई थी और फिर अब उनकी 4 रोज़ कबल लाश मिली। अब तक सूरत हाल ये है कि जिन पर शक शुबा दिखाया उनके वर्सा ने उसने ख़ुद पुलिस के हवाले कर दिया है। लेकिन उनका ये कहना है कि वो इस में मुलविस नहीं है, चाहे उनका खैर डीएनए करवाया गया है। और उसके साथ साथ 10 अफराद का इस वक्त जो मशकूक लोग हैं, जिन पर शक ज़ाहिर किया जा रहा है, शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है, उनके सैंपल्स लिए गए हैं। यकीनन साइंटिफिक अंदाज से इसको इन्वेस्टिगेशन उसकी की जाएगी। तो यकीनन ये एक बहुत बड़ा वाक़या है। यकीनन मैं समझता हूँ कि पूरा न सिर्फ खैरपुर का जो माहौल है वो सोग और खौफ दोनों में, क्योंकि इस तरह के केसेस जो हैं वो सोसाइटी में पैनिक क्रिएट करते हैं। तो पूरे मुल्क में यकीनन इस पर एक दुख का इजहार किया जा रहा है। तो इस पर यकीनन ज़िम्मेदारी जो होती है वो पुलिस की होती है कि पुलिस ने इसको इन्वेस्टिगेट करना है, पुलिस ने कैफ़र किरदार तक उस मुल्ज़िमान को पहुंचाना है। तो इसी पर भी हम आज प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के शुरुआत में हमारे साथ फ़िदा मस्तूरी साहब DIG सखर हैं, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। उनसे इन्वेस्टिगेशन के हवाले से भी बातचीत करेंगे और जो मज़ीद क्या तफसीलात हैं पुलिस के पास, पुलिस क्या इस पे काम कर रही है, इसके हवाले से उनसे गुफ्तगू करेंगे। फ़िदा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। फ़िदा साहब, ये एक बहुत बड़ा वाक़या पीर जो गोट के करीब वाक़या पेश आया। 7 साला मासूम एक बच्ची जिसका ज़्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया, एक बेईमाना कत्ल और एक दिल दहला देने वाला ये वाक़या है। तो इस वक्त तक पुलिस ने क्या इन्वेस्टिगेट किया है, क्या हक़ाइक़ आपके सामने आए, इस हवाले से मज़ीद को आगाह कीजिएगा कि तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ है और दिल दहलाने वाला वाक़या है और हम सबको, सोसाइटी को, जो भी बाशऊर बाज़मीर लोग हैं, उन सबको उतना ही रंजो दुख हुआ है जितना किसी भी वालिदैन को हो सकता है। हक़ाइक़ तो अभी आएंगे सामने, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी है। हमने पहले दिन ही FIR करके जो एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है फॉर कलेक्शन ऑफ साइंटिफिक एविडेंस का, वो हमने शुरू किया है। सीनियर ऑफिसर्स की टीम एक हमने कॉन्स्टिट्यूट की हुई है जो कि ये इन्वेस्टिगेशन करेगी और इन्वेस्टिगेशन का जितना प्रोसेस है उसको मॉनिटर करेगी। इसमें जिस चीज पे हम डिपेंड करते हैं मेनली वो है DNA।
DNA کے لیے ہم جتنے سسپیکٹس ہیں، جو سسپیکٹس ہمیں سمجھ میں آ رہے ہیں دوران تفتیش، ان کا DNA سیمپلز کلیکشن کر کے، جو DNA سیمپل جو ہم نے ڈیڈ باڈی اور باقی وہاں جو سین آف کرائم سے کلیکٹ کیے تھے، تو ان کی میچنگ کے لیے ہم بھیج رہے ہیں. یہ ایک پروسیس ہے. ہم چاہیں گے، بلکہ ہم سب لوگ یہی چاہیں گے کہ جو اصل قاتل ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچے، اس میں کوئی بے گناہ کو کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی بے گناہ اس میں جو ہے یہ اس کو کوئی پرابلم نہ ہو یا کوئی اریسٹ نہ ہو. تو حقائق ابھی اب سامنے آئیں گے، اور انشاءاللہ جس نے بھی یہ کیا ہے، ریپ وتھ مرڈر ہے، وہ بچ نہیں سکے گا. اچھا ڈی آئی صاحب، ایک اور چیز بھی یہ کہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے یا جو معلومات ہے کہ یہ بچی کہیں وہ یہ کام کرتی ہے گھر میں، ظاہر ہے کیونکہ غربت بہت ہے، تو یہ تو پورے ملک میں ہمارے پاس یہ ایک المیہ ہے کہ چھوٹے بچوں کو بھی محنت کش بننا پڑتا ہے، اور یہ چھوٹی بچی کسی گھر میں کام کرتی تھی، ملازمہ تھی کہیں، اور پھر کوئی 1-2 دن سے وہ غائب بھی تھی. تو اس حوالے سے پولیس کو رپورٹ کیا گیا تھا کہ بچی غائب ہے، گم ہے، نہیں مل رہی. تو اس حوالے سے کیا انفارمیشن ہے کہ کہیں کیا ملازمت کرتی تھی، وہاں کوئی ایشو ہوا، یا وہاں سے بچی جب ملازمہ تھی تو ان کو جن کے پاس تھی ان کو پتا تھا کہ بچی گم ہے؟ دیکھیں، یہ ولیج ہے نا، چھوٹے چھوٹے یہ دیہات ہیں، اور یہ جو غریب مسکین ولیجرز ہوتے ہیں، ان کے بچے گھروں میں کام کرنے جاتے ہیں، وہاں سے ان کو کھانا بھی مل جاتا ہے، اور گھر کے لیے کھانا بھی وہ لے آتے ہیں. جتنا بچ جاتا ہے یا جو وہ کھانا وانا بھی ان کو ملتا رہتا ہے، اور پلس کوئی ان کو تھوڑا بہت معاوضہ ملتا ہے. یہاں پہ بھی اس طرح کی سچویشن ہے، لیکن انڈرسٹینڈنگ والدین کی یہ تھی کہ بچی چونکہ وہاں جہاں پہ جن کے گھر کام کرتی تھی وہاں جاتی تھی، 2-3 نائٹس وہاں ٹھہر بھی جاتی تھی. تو ان کو یہی تھا کہ 9 تاریخ کو جو بچی نکلی ہے جہاں سے وہ کھانا لاتی تھی اور کام کرتی تھی، تو انہوں نے سمجھا کہ ان کے پاس ہے. اور جہاں پہ کام کرتی تھی انہوں نے یہ سمجھا کہ بچی 2 دن سے نہیں آ رہی تو اپنے والدین کے پاس ہوگی. 2 دنوں کے بعد انہوں نے جا کے سنبھالا، چیک کیا کہ یار بچی، جیسے والدین نے کو یہ فیل ہوا کہ بچی 2 دنوں سے نہیں آ رہی، تو پوچھتے ہیں جا کے کہ وہاں ہے یا نہیں ہے، آنا چاہیے تو بچی کو. جب یہ ان کے والد اور چچا جا کے ان سے پوچھا جہاں پہ کام کرتی، تو انہوں نے کہا جی ہمارے پاس تو 2 دن سے بچی نہیں آئی، ہم نے سمجھا کہ آپ کے پاس ہوگی. انہوں نے کہا جی ہم نے اس لیے چیک نہیں کیا کہ ہم سمجھے کہ کام پہ گئی ہے بچی، 2 دن آپ کے پاس ہوگی. چلیں، اس کے بعد انہوں نے سرچ شروع کر دی. جب سرچ کی تو کوئی بہت دور نہیں، کوئی 200-250 کوئی میٹر کے گز کے فاصلے پہ، وہاں چونکہ وہ ولیج ہے اور وہاں پہ یہ بنانا کراپ ہے، یہ کیلوں کے جو باغ ہم کہتے ہیں، وہاں پہ ہیں، اور مینگو آرچرڈس ہیں. وہ جا کے انہوں نے چیک کیا تو وہاں پہ ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی تھی. تو جب ہم نے پوسٹ مارٹم کرایا تو اس میں یہ آیا کہ جی بچی کے ساتھ ریپ ہوا ہے، اور اس کے بعد سے اس کا گلا گھونٹ کے بچی کو جو مارا گیا ہے. اچھا ڈی آئی صاحب، ایک اور جی کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے اب کیونکہ سائنٹیفک انداز سے اس کو ہم جلدی آئیڈینٹیفائی کر سکیں گے، اور وہ ڈی این اے اس کا ایک بہترین مثال ہے. تو آپ نے بتایا کہ وہ سیمپلنگ بھی ہو رہی ہے، تو اب تک کتنے لوگوں کے آپ سیمپلز لے چکے ہیں ڈی این اے کے؟ اور ایک اور بھی چیز ساتھ ساتھ بتائے گا کہ جس ایک بندے پر جو شک دکھایا گیا، شبہ دکھایا گیا، جس نے پولیس کو گرفتاری بھی دے دی ہے، اس بندے کا اس کا ملزم کا یہ کہنا ہے کہ میرا بھی ڈی این اے کرائے، مجھ پر الزام جو ہے وہ بے بنیاد ہے، میں اس معاملے میں ملوث نہیں ہوں، چاہے تو میرا ڈی این اے کروا دیا جائے. تو کیا اس کا بھی ڈی این اے سیمپل لیا گیا ہے؟ دیکھیں، ہم نے کوئی 10 سے اوپر جو بھی شکی بندے ہیں ہم نے ان کے سیمپلز لیے ہیں. اور یہ جو بندہ جن کے ساتھ اس کے والد کا ایشو تھا، کوئی پیسوں کے لیے لین دینے کا کوئی ایشو تھا، اس نے گرفتاری دی ہے، ہم نے ان کے بھی سیمپل لیے ہیں. لیکن دیکھیں، ہم صرف الزام پہ یا شک کی بنیاد پہ نہیں کریں گے. اس میں اگر ہمیں جتنے بھی بندے ڈی این اے کروانے پڑے ہم کروائیں گے، جتنے جندے سے، کیونکہ ابھی تو ہم نے وہ جو موسٹ سسپیشیس تھے ان سے شروع کیا ہے نا. اگر ان میں سے کوئی نہیں بھی نکلتا تو اور ہم اس کا دائرہ کار جو وہ بڑھاتے جائیں گے، زیادہ لوگ یہ جو ڈی این اے سیمپل میں آئیں گے. اگر ہمیں کوئی پورے ولیج کے کرانے پڑے، جو بھی ابھی تو ہم نے کیٹیگریز بنائی ہے نا کہ فرسٹ کیٹیگری، سیکنڈ کیٹیگری، تھرڈ کیٹیگری. اگر ان میں سے ہمیں ملزم مل جاتے ہیں تو فیئر انف، اگر نہیں تو اور ہم اس کو جو ہے وہ اس کو مزید ہم
सैंपलिंग करते जाएंगे। अच्छा डी आई साहब के वाक़े के फ़ौरन बाद गिरफ्तारियाँ यकीनन शुरू हुई, बहुत सारे लोगों को आपने कुछ हिरासत में लिया है, उसमें कुछ ख़वातीन भी हैं, ख़ासतौर पर विस्तड़ा विलेज पर जो कार्रवाई की वहाँ से ये भी इतलाते हैं कि ख़वातीन को भी गिरफ़्तार किया गया। तो अभी तक क्या आपकी हिरासत में हैं या उनके सैंपल लेकर आप उनको छोड़ रहे हैं, या जितने लोग आपकी हिरासत में उनको सैंपलिंग लेने के बावजूद भी अभी तक वो आपकी हिरासत में जब तक रिपोर्ट नहीं आ जाती? देखिए, गिरफ्तार करना ये थोड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग है कि वो गिरफ्तार नहीं है, दे हैव बीन कॉल्ड, उनको हमने बुलाया है डीएनए सैंपलिंग के लिए। सही। लोग हम जिसको बुलाते हैं वो समझते हैं शायद पुलिस हमें गिरफ्तार कर रही है। डरने की जरूरत नहीं है। जो जिन पे हम शक कर रहे हैं, क्योंकि जो देखें, दो साइड बाय साइड ह्यूमन इंफॉर्मेशन और ये साइंटिफिक जो एविडेंस कलेक्शन हो रही है, तो जहां जहां से कि हमें पता लग रहा है कि जी ये बंदा फलां जगह पे मौजूद था, ये बंदा पहले पहुंचा है, ये बंदा उस दिन नहीं था, इस तरह के जितने भी है ना, तो वो सस्पिशियस निकाल के हम वो सैंपलिंग कर रहे हैं। और जिनको भी बुलाया जा रहा है वो सैंपलिंग के लिए कर रहे हैं। इनमें से जो भी निकलेगा वो गिरफ्तारी फिर बाद में अमल आएगी। अच्छा, मतलब ये कि आखिर में बताइएगा कि कितना, क्या आप कह सकते हैं कि कितने दिन लग जाएंगे डीएनए रिपोर्ट्स आने में? आपको अंदाज़ा है कि कितने, क्योंकि मेरे ख्याल में ये जो गुत्थी है ये डीएनए से ही सुलझ सकती है, क्योंकि इस तरह का ब्लाइंड मर्डर है, तो कितने दिनों में ये इम्कान है कि रिपोर्ट आ जाएगी? देखिए, दिन में एग्जैक्टली तो नहीं बता सकता। हमने ये किया है कि इसका स्पीडी जो फॉलो अप हम केस का करा रहे हैं, इस हिसाब से हमने टीम्स बना दी है। एक टीम वो है ओवरऑल, एक टीम वो है जो ये केस पेपर्स बनाएगी और जितने डॉक्यूमेंटेशन है वो करती जाएगी। दूसरी टीम ये है कि जो हम सैंपलिंग करके यहाँ से भिजवा रहे हैं तो वो उनको फॉलो अप कर रही है। वहाँ हमने उनको वहाँ लेबोरेटरी के आसपास स्टेशन किया हुआ है अपने ऑफिसर्स को कि जो सैंपल आए वो फौरी तौर पे उनको फॉलो अप करके उनका रिजल्ट भेजते जाएं। लेकिन इसमें ये है कि चूंकि ये इटसेल्फ जो डीएनए का रिजल्ट है ये इटसेल्फ टाइम कंज्यूमिंग है। हम स्पीड अप तो करवा रहे हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि देखिए मिनिमम अगर उसमें 3 दिन चाहिए होते हैं, 4 दिन चाहिए होते हैं, 10 दिन चाहिए होते हैं, मिनिमम जितने भी हैं जो साइंटिस्ट जो एनालिस्ट वो जो उनको रिक्वायर्ड है वो तो वो लेंगे ही लेंगे ना। अच्छा, इसी के साथ साथ ये भी इम्कान है कि जो हम इन्वेस्टिगेशन ह्यूमन इंफॉर्मेशन पे कर रहे हैं, इन्हीं में से कोई बंदा हमने निकाल के, हो सकता है उसका कन्फेशन सामने आ जाए, हो सकता है वो निकल आए, तो लेकिन अगेन वो सिर्फ सिंपल कन्फेशन और उसके मानने पे नहीं जाएंगे। जो भी कन्फेशन होगा या जो भी हमारी फाइंडिंग होगी उसकी डीएनए मैचिंग लाजमी है। जब डीएनए मैचिंग लाजमी होगी तो फिर हम जाके सारे सुकून से बैठेंगे कि जी असल जो है जो किरदार हैं वो सामने आ गए हैं और वो मिल गए हैं। ठीक है फिदा मस्तोई साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। नाज़रीन, डीआईजी सक्खर फिदा मस्तोई साहब मौजूद थे हमारे साथ, और मोनिका लाड़िक का जो केस है उसके हवाले से तफसील से उन्होंने हमें आगाह किया। इन्वेस्टिगेशन के हवाले से आगे पुलिस ने क्या करना है वो भी बता दिया। यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि फिदा मस्तोई साहब सिंध के अंदर अपनी एक रेपुटेशन रखते हैं, बहुत अच्छे अफसर हैं। हम उम्मीद करते हैं क्योंकि ये केस जो है वो मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा और इस बेईमाना कत्ल में, उस बेईमाना किस्म की वारदात में जो एक मुलजिम है या एक से ज़्यादा मुलजिमान हैं उनको पुलिस गिरफ्तार करने में कामयाब होगी और बच्ची को इंसाफ मिलेगा, उनके वालिदैन को इंसाफ मिलेगा। जी, हम इस पे मज़ीद बातचीत करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मेहरीन भुट्टो साहिबा, MNA हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और खैरपुर से उनका ताल्लुक़ है। और ये बेईमाना कत्ल और इतना बड़ा दिल को दहला देने वाला वाक़या भी खैरपुर डिस्ट्रिक्ट में ही पेश आया है। उनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, ये एक बहुत बड़ा मतलब इंसानियत का सर शर्म से झुका देने वाला वाक़या पेश आया पीर जो गोट में। 7 साला मासूम बच्ची को ज़्यादती का निशाना बनाकर उसको कत्ल कर दिया गया। आप क्या कहेंगे कि इस वाक़े के हवाले से आपका क्या कहना है, क्या कमेंट्स है आपके पास? और दूसरा जी कि क्या समझते हैं कि इनके वालिदैन को इंसाफ मिल सकेगा, इस बच्ची को इंसाफ मिल सकेगा? देखिए, सबसे पहले तो मैं इस वाक़े की पुरजोर मजम्मत करती हूँ और बिल्कुल दिल दहलाने वाला वाक़या है। एक मासूम 7 साल की बच्ची को ज़्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया। और ये सिर्फ जिम्मेदारी माँ बाप की नहीं है कि वो अपने बच्चों को संभालें, बल्कि सोसाइटी की भी जिम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों को किस तरह से महफूज रख सकते हैं। और जिस तरह से मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इस्लामाबाद में नेशनल असेंबली की जो ह्यूमन राइट्स कमेटी उसके मेंबर भी, हमने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सरबराही में ज़रा ब्लड बिल भी हमें ने पास किया था और वो गवर्नमेंट बिल था, लेकिन अभी भी उसमें जो लैकुनास हैं वो अभी तक हम सफर कर रहे हैं कि वो बिल एक्ट जो है बनने के बाद अभी तक इम्प्लीमेंट
نہیں ہو سکتا, کی آواز نہیں بن سکے, اور ابھی تک چاروں صوبے جو ہیں وہ لوپ میں نہیں آ سکے کہ ہم اس ہینیس کرائم کو روک سکیں. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے, اور اس کے علاوہ پولیس کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ اگر اس بچے کی مسنگ کمپلین 3 دن پہلے ملی تو پولیس کیوں فیل ہوئی اس کو سرچ کرنے میں. تو یقیناً میں نمائندہ ہوں خیرپور سے, اور یقیناً میری بھی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ان کو انصاف دیا جائے. اور جس طرح سے ایس ایس پی صاحب نے بھی آگے اسٹیٹمنٹ آئی دی ہے کہ فورینزک میں سیمپلز بھیجے گئے ہیں ڈی این اے کے, تو یقیناً جیسی وہ رپورٹ آئے گی وہ تو سرچ ہو جائے گا. لیکن ان ماں باپ کے لیے یقیناً ان کی لیگل اسسٹنس کے لیے اور مورل ایک سپورٹ کے لیے ہم ان کے ساتھ ہیں. وہاں کے حلقے کے ایم این اے ہیں جاوید علی شاہ صاحب, وہ بھی ان کو وزٹ کر کر آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ میرا بھی وزٹ ہے, میں ان سے ملوں گی اور ان کو جو میکسیمم سپورٹ ہو سکتی ہے لیگلی مورلی بالکل دیں گے. اچھا مجھے یہ چیز بتائیے گا ڈاکٹر صاحبہ کہ اتنے بڑے واقعات اب آئے روز سندھ میں پورے ملک میں ہو رہے ہیں, خاص طور پر چائلڈ ابیوسنگ, یوں کم عمر بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنا کے قتل کر دینے والے واقعات میں کمی نہیں آ رہی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں؟ کیوں ہمارے پاس پولیس سسٹم صحیح نہیں ہے, انویسٹیگیشن صحیح نہیں ہوتی, سزائیں نہیں ہو رہی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے پہلی بات وجوہات کیا ہیں, پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بتائے گا کہ اس کو ہم ختم کس طرح کر سکتے ہیں, اس کا سلوشن کیا ہے؟ دیکھیں, ملٹیپل ایشوز ہیں جن کی وجہ سے یہ واقعات ہو رہے ہیں, اور یقیناً ذمہ داری سوسائٹی کی بھی ہے اور گورنمنٹ کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ قانون جو ہے وہ نافذ العمل ہو, اور اگر ایسے واقعات ہوتے ہیں تو ان کو سزائیں دی جائیں, اور عدالتوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کو ضمانت نہ دی جائے. پاکستان میں جتنے ٹیئرس ہیں, ایک جرنلزم کا بھی ٹیئر ہے, ایک ہماری جوڈیشری ہے, ایک ہمارے پارلیمان ہے, اور پھر جو لیجسلیشن ہوتی ہے, اور پھر جتنے ٹیئرس ان سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا کردار نبھائیں تاکہ ہماری معصوم بچے جو ہیں وہ اس قسم کی وحشت ناک اور عبرت ناک اس مسائل سے دوچار نہ ہو, وہ کسی بھی وائلنس کا شکار نہ ہو, ریپ نہ ہو, وہ مرڈر نہ ہو, ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن سوسائٹی کو اس سے موو ہونا پڑے گا. نو ڈاؤٹ کہ فرسٹریشن ہے ملک میں, بہت سارے مسائل ہیں, لیکن ہمیں ہر صورت اپنے بچوں کی زندگی اور رسپیکٹ کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنا ہوگا. یہ ہم سب کی اخلاقی ذمہ داری ہے, اور نو ڈاؤٹ مسائل ہیں, مسائل کو تو obviously فیس کرنا پڑتا ہے, اور پولیس کی بھی رسپانسبلٹی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں وہی ابھی پولیس کی بات کرتی ہے, اسپیسیفکلی جب ہم زینب کی بات کرتے ہیں جو قصور والی بچی تھی, اسے کس طرح سے کیسے کردار تک ان کے مجرموں کو پہنچایا گیا. یقیناً اس بچی کی جو قاتل ہیں, جنہوں نے ریپ کیا ہے, جو ذمہ دار ہیں, ان کو بھی اسی طریقے سے کیسے کردار تک پہنچانا چاہیے, اور یقیناً فالو کریں گے اس کیس کو, اور یقیناً ان کے ماں باپ کو جسٹس پرووائڈ کیا جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر مہرین صاحبہ, بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. ویوز ایم این اے پیپلز پارٹی ڈاکٹر مہرین بھٹو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, اور یقیناً یہ ایک بہت بڑا افسوسناک واقعہ ہے اور خیرپور ضلع میں یہ پیش آیا, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پورے ملک میں ہماری بچیاں جو ہیں وہ کم عمر بچیاں ان واقعات سے محفوظ نہیں ہیں. پورے ملک میں کہیں نہ کہیں سے ہر روز یہ رپورٹ ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ بچیوں کو ریپ کر کے پھر ان کو تشدد کر کے ان کو مار دیا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پر حکومت کی ذمہ داری ہے, ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان قاتلان کو, ان ملزمان کو, ان کو پکڑے, ان کو کیفر کردار تک پہنچائے, ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. اور ان کو اس حوالے سے مطلب یہ ہے کہ ایک انسیکیورٹی ہماری سوسائٹی میں بچوں کے حوالے سے پیدا ہو گئی ہے. تو بچیوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات اب معمول بنتے جا رہے ہیں. اس پر حکومت کو سیریسلی سوچنے کی ضرورت ہے, اس پر قانون سازی سخت کرنے کی ضرورت ہے, اور اس میں جتنے بھی ادارے جن کی یہ ذمہ داری بنتی ہے وہ ان کو الرٹ ہونا پڑے گا, ان کو اب اور ہی پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا, تبھی ہم اپنے بچوں اور بچیوں کی عزتیں بھی بچا سکتے ہیں اور ان کی زندگی بھی بچا سکتے ہیں. جی, اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے سماجی رہنما ہیں اور اسٹیپ فاؤنڈیشن کی چیئرپرسن ہیں شائستہ بلوچ صاحبہ, اور وہ اس گاؤں میں بھی گئیں. ان کے اس بچی جن کو اس طرح بے ایمانہ طریقے سے قتل کر دیا گیا, ان کے ورثاء سے بھی ملی ہیں, اور وہیں وہ مسلسل ان سے رابطے میں ہیں, ان سے بات چیت کریں گے. شائستہ صاحب السلام علیکم. شائستہ صاحب, آپ بتائیے گا کہ کیا معلومات ہے آپ کے پاس بھی اس واقعے کے حوالے سے, کیونکہ آئے دن ہمارے پاس ملک کے اندر اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں کہ ہمارے بچے بچیاں
जो हैं वो अब ना तो इस तरह से महफूज हैं, ना उनकी इज़्ज़तें महफूज हैं, ना उनकी ज़िंदगियाँ महफूज हैं। तो स्पेसिफिक इस हवाले से बताइएगा, पीर जो गोट में जो ये मामला आया है मोनिका लाड़िक वाला, आप वहाँ गई हैं तो आप कुछ आगाह करेंगी, आप अपने कमेंट्स भी इस पर भी दीजिएगा और कुछ मालूमात है तो आप ज़रूर हमसे शेयर करें इस वाले। जो मोनिका और लाड़िक का वाकया हुआ है बहुत ही दर्दनाक वाकया है, और जैसे ही हमें इत्तला मिली हम फौरी तौर पे वहाँ पे पहुंचे। जब उनके वारसों से हम मिले, उनकी वालिदा से, उनके वालिद से, तो उन्होंने बताया कि हमारी बच्ची एक हवेली में काम करती थी पीरों के पास। तकरीबन 2 दिन हो गए थे वो घर पे नहीं आ रही थी। तो हम परेशान हो गए, फिर हम हवेली चले गए, पूछा कि बच्ची नहीं आ रही 2 दिन से। तो उन्होंने बताया कि बच्ची हमारे पास आ ही नहीं रही है। तो हमने बहुत ढूंढा रिश्तेदारों के पास से। दूसरे दिन सुबह हमारे गाँव के लोग निकल पड़े तो बच्ची की हमें खेतों में जो है लाश मिली है, वो भी ऐसी हालत में। तो ये बहुत ही दर्दनाक वाकया है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, और इसमें अभी तक पुलिस की कोई कारकर्दगी सामने नहीं आई। 3 दिन गुजरने के बावजूद भी पुलिस ऐसे लोगों को गिरफ्तार कर रही है जो बिल्कुल बेकसूर है और जो इस केस में मुलविस है, वहां तक पुलिस अभी तक नहीं पहुंच पाई। अभी तक उन्होंने पुलिस के कहने के मुताबिक कि हमने 9 लोगों के डीएनए करवाए, वो लोगों ने। हमारा यही मुतालबा है कि पूरे इलाके के लोगों का डीएनए करवाया जाए, और खास तौर पे बच्ची जहाँ काम करती थी वहाँ पे जो मुलाजिम थे, जहाँ वहाँ के जो लोग थे, उनकी भी डीएनए करवाई जाए। तो इस पर पुलिस का क्या रिस्पॉन्स है कि पुलिस क्या आप समझती हैं कि जानबूझकर वहाँ उन लोगों का डीएनए नहीं कर रही जहाँ ये बच्ची काम करती थी? जी कह रहे कि किसी का भी डीएनए नहीं हुआ है। और दूसरी बात ये है कि उनका कहना है कि बच्ची के वालिदैन के वो पुलिस करे कि आप नाम दें, तो वो कह रहे हैं कि हमें मालूम ही नहीं है हम किसके नाम दें। हम किसी बेकसूर लोगों को फंसाना नहीं चाहते, हम चाहते हैं जो कातिल है उनको गिरफ्तार किया जाए, मगर अभी तक पुलिस वहां तक पहुंची नहीं है। तो उनका ये भी मुतालबा था कि पूरे इलाके के लोगों का, हमारे गांव का भी जो है लाड़िक बरादरी का गांव है, वहाँ पे भी जो लोग हैं उनका भी करवाया जाए, और बच्ची जहाँ हवेली में काम करती थी वहाँ पे जो नौकर थे, जो दूसरे लोग थे, उनका भी डीएनए करवाया जाए। उनका ये भी मुतालबा था, मगर वहाँ पे अभी तक ऐसा कोई सामने नहीं आया कि वहाँ के हवेली के लोगों का कोई डीएनए करवाया गया हो। अच्छा, आपकी बात हुई है इनके बच्ची के वर्षा से? क्या वो पुलिस जो इस वक्त इन्वेस्टिगेट कर रही है जिस तरह से, उससे आपको कोई मुतमईन नज़र आते हैं वो, या उनको रिजर्वेशंस हैं कि पुलिस ठीक अंदाज में तफ्तीश नहीं कर रही? नहीं, वो मुतमईन नजर नहीं आ रहे। उन्होंने कहा है कि अभी तक पुलिस ने हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है और रही है जिनका कोई ताल्लुक ही नहीं है। मतलब तो फिर उन्होंने इस हवाले से कोई पुलिस को भी बाज़ाब्ता तौर पर कोई आगाह किया है कि उनको इस पर नहीं है एतमाद? और उसके अलावा वहाँ के जो मकामी रहनुमा हैं, जो लीडरान हैं, मुंतखब नुमाइंदगान हैं, उनका रोल आप किस तरह से देख रही हैं कि क्या वो वहाँ पहुँचे हैं, वर्षा से मिले हैं, या उनका इस हवाले से कोई रोल आपको नज़र आ रहा है वहाँ? नहीं, बिल्कुल भी, क्योंकि जो वहाँ पीर गोट में वाकया हुआ है, यहाँ पे अक्सर जो लोग हैं, अक्सरियत है 72 लोगों की, और यहाँ पे अगर वो 72 लोग इन गरीबों का साथ दें तो मैं समझती हूँ कि जो मेन जवाबदार है वो कहीं भी नहीं जा सकता। जरूर उसकी गिरफ्तारी हो सकती है, मगर वहाँ पे किसी MP MA ने कोई भी वहाँ वर्षा के पास अभी तक नहीं पहुँचा है। और बच्ची गरीब बच्ची घराने से ताल्लुक रखती थी, वो सिर्फ पैसों के लिए नहीं, एक टाइम के खाने के लिए वहाँ पे जाती थी। वो वहाँ घर में काम करती थी तो उनको सिर्फ खाना दिया जाता था, क्योंकि वो 6 बहनें थी और 3 भाई थे। तो उनके वालिदैन का यही कहना था कि हमारे पास रोजगार नहीं था, इसीलिए हम अपनी बच्चियों को भेजते थे वहाँ हवेली में काम करके, फिर एक टाइम की रोटी लेके आती थी। मतलब इस तरह की चीज़ें। एक और चीज़ भी कि हमारे पास जो इस तरह के सोसाइटी में हर रोज़ वाक़यात हो रहे हैं, वो कानून में इस हवाले से कोई सख्त नहीं है, कोई इतने केफर किरदार तक वो मुल्ज़मान पहुंचते नहीं हैं, और फिर आए दिन हमारे पास वाक़यात हो रहे हैं। हम जब भी कोर्ट करते हैं, ज़ैनब का वाक़या कोर्ट करते हैं, उसको आइडियली करते हैं, बेनज़ीर जैसा इंसाफ ज़ैनब जैसा इंसाफ उसके बाद फिर अभी तक पता नहीं कितने वाक़यात सिंध में, पंजाब में, पूरे मुल्क में हुए, लेकिन किसी को इंसाफ अभी तक नहीं मिला। तो ये किस तरह फिर रोका जा सकता है ऐसे वाक़यात को? और फिर बीइंग ए सोसाइटी हमारा क्या रोल होना चाहिए कि एक सोसाइटी के अंदर जब तक इस तरह की तब्दीली नहीं आएगी तो ये ना तो हमारी बच्चियाँ महफूज होंगी, ना उनकी इज़्ज़तें महफूज होंगी, ना उनकी ज़िंदगियाँ महफूज होंगी। देखिए, ये
یہ واقعات اکثر کر کے غریب بچیوں کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، اور غریب بچیوں کے ساتھ پیش آتے ہیں تو پھر ان کے والدین کو اتنا پریشرائز کر دیا جاتا ہے. 70% والدین مجبور ہو کے کیس سے ہاتھ اٹھاتے ہیں، اور جب وہ کورٹوں کے دروازوں پہ جاتے ہیں تو کورٹ بھی فوری طور پہ ان کا جو ہے فیصلہ نہیں سناتی، تو سالوں بیت جاتے ہیں وہ کورٹوں کے چکر لگا کے. پھر مجبوراً ایک تو غریب ہوتے ہیں، غربت سے تنگ ہوتے ہیں، پھر انہوں کورٹوں کے چکر لگانے پڑتے ہیں، پھر ان کو جو ہے وہاں پہ وڈیروں کا پریشر ہوتا ہے، تو مجبوراً وہ پھر کیس واپس لیتے ہیں. تو ایک NGO ہے ساحل، ان کے رپورٹ کے مطابق جس کو گورنمنٹ نے بھی تسلیم کیا ہے، ایسے کیسز میں 70% والدین جو ہیں کیس سے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں مجبوری کے تحت، کیونکہ ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے اور پھر وہ غریب ہوتے ہیں، کیس کو فالو نہیں کر سکتے. اور اگر اس میں پولیس اپنا صحیح طرح سے رول ادا کرے، سوسائٹی سے تو جتنا ہو رہا ہے وہ کر رہے ہیں، مگر یہ جو ابھی جو ٹائم ہے، اس ٹائم ہر والدین پریشان ہے، اپنی بچیوں کو غیر محفوظ فیل کر رہے ہیں. وہ اپنے اسکول میں بچیوں کو نہیں بھیج پا رہے یا کہیں اور جگہ پہ ان کو نہیں بھیج پا رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھ رہے کہ ہماری بچیاں بالکل بھی محفوظ نہیں ہیں. یہ کام ہمارے اداروں کا ہے کہ اداروں کو چاہیے کہ ہمیں تحفظ دے. جب تک تحفظ فراہم نہیں کیا جاتا اور ایسے لوگوں کو سزائیں نہیں ملتی، تب بھی دن بہ دن یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں. کیونکہ جو بھی جتنے بھی کیسز سامنے آئے ہیں تو ابھی تک کسی کو سزا نہیں ملی. ایک کشمور کا جو واقعہ ہوا تھا، اس میں جو گرفتار ہوا تھا اسے فوری طور پہ وہ اس کا رزلٹ آیا تھا، اور جتنے بھی واقعات ہوئے ان میں کوئی رزلٹ سامنے نہیں آیا. وہ بھی تو ماورائے عدالت تھا نا، اگر وہ واقعی ہوا ہے بھی تو وہ بھی ماورائے عدالت تھا. لیکن یہ کہ مطلب ہمارے قانون میں اس طرح کی ہیں چیزیں ابھی بھی کمزور ہوتی ہیں. جو ہماری عدالتیں ہیں وہ بھی فوری طور پہ جو ہے ان کیسز کا کوئی بھی مطلب فیصلہ نہیں سنا رہی. اسپیڈی ٹرائل نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے ایک اور چیز بس آخر میں مجھے بتائیے گا کہ ظاہر ہے کہ آپ نے بھی جس طرح کہا کہ 70% ایسے والدین ہیں جو مجبوریوں میں غربت کی وجہ سے پھر وہ اپنا کیس آگے فالو نہیں کر پاتی اور وہ وڈرا کر جاتی ہیں اور یا صلح ہو جاتی ہے، کچھ بھی آ جاتا ہے. تو کیا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی کیا رائے ہے اس پر کہ حکومتیں، ہماری اسمبلیاں قانون سازی کریں کہ جو اس طرح کا جو ریپ کر کے بچیوں کو قتل کیا جائے، نہیں اس میں دہشت گردی کا ایکٹ اگر اس میں شامل کیا جائے، دہشت گردی کا ایکٹ اگر اس میں شامل کر دیا جائے، دہشت گردی کا بھی بالکل لگایا جائے کیس. اور دوسری بات کہ ہمارے آپ بتائیں کہ کتنے بل پاس ہوتے ہیں، ان پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتی. بل تو بہت پاس ہو رہے ہیں مگر امپلیمنٹ نہیں ہو رہی. امپلیمنٹ نہ ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ یہ کیس بڑھ رہا ہے. اگر کسی کو بھی ایک کو ایسی عبرتناک سزا ملے جو اوروں کے لیے سبق ہو تو ایسے کیسوں میں کمی بھی آ سکتی ہے. اور دوسرا پولیس جو ہے اپنا رول ادا کرے. پولیس اور جو اگر کسی بچی کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آ رہا ہے کسی علاقے میں، وہاں کے جو لوگ ہیں وہ اس گھرانے کو سپورٹ کریں، کیس کو فالو کرے تو کچھ ہو سکتا ہے. ادروائز تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ دن بدن جتنے کیس ہائی لائٹ ہو رہے ہیں اتنے ہی بڑھتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے شائستہ بلوچ صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. ویورز، شائستہ بلوچ صاحبہ سوشل ورکر ہیں، سکھر سے ان کا تعلق ہے اور یقیناً ان کا قریب ہے وہ گاؤں جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا، اور وہ مسلسل ورثہ سے رابطے میں ہے، وہاں جاتی بھی رہتی ہیں، ان سے ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں. تو یقیناً یہ افسوسناک واقعہ ہے، اور میں جیسے بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ دل دلانے والا یہ واقعہ اور انسانیت کا سر شرم سے جھکا دینے والا یہ واقعہ ہوا ہے. تو یقیناً ان واقعات کی روک تھام کے لیے پولیس کی بھی ذمہ داری ہے، والدین کی بھی ذمہ داری ہے، لیکن مجموعی طور پر ہمارے معاشرے کی ذمہ داری ہے اور سوسائٹی کی بھی اس پر ذمہ داری ہے کہ وہ اس پر اپنا رول پلے کرے. اور یقیناً اس میں ضرور کچھ فلاز موجود ہیں لاء کے اندر، اس کی امپلیمنٹیشن کے اندر قانون سازی ہے لیکن قانون پر عمل درآمد نہیں ہے. تو میرے خیال میں اس پر جو جتنی پارٹیاں اسمبلی میں موجود ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ مجبوریوں کے تحت والدین اس کیس کو پرسو نہیں کر پاتے. 70% سے ابو جو والدین ہوتے ہیں وہ وڈرا کر جاتے ہیں سوسائٹی کے پریشر کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے. ان کو دیت دی جاتی ہے یا کچھ بھی، یا ان کو پتہ ہوتا ہے کہ انصاف ملنا نہیں ہے اس لیے وہ تھک ہار جاتے ہیں. تو اور ظاہر ہے یہ اس طرح کے واقعات پوری سوسائٹی کے اندر ایک پینک کریٹ کرتے ہیں، ایک خوف کا عالم پیدا ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومتوں کو اپنی قانون سازی میں تبدیلی لا کر ریپ اور بروٹل مرڈر جو ہوتا ہے اس کو بھی دہشت گردی اس کے دفعات میں اس میں شامل کی جائیں، تاکہ اگر والدین پیچھے ہٹ بھی جائیں تو ریاست
उस केस को अपना करे और रियासत ही उसकी उस सारे मामले की मुद्दई बन जाएगी उस केस की, तो मेरे ख़्याल में और भी इसमें शायद कुछ इसमें रिलीफ मिल सके। बाकी अगर इस तरह की सूरत हाल पैदा रही और अगर हमारे पास इसमें इंसाफ में देर होती रही, उसमें ताख़ीर होती रही, उसमें इसी तरह के वाक़यात होते रहे, तो फिर सोसाइटी के अंदर जिस तरह वो मैडम शाइस्ता ने बताया कि फिर जो कश्मीर में जो मामला हुआ था और इस तरह के बहुत सारे और भी माजी में सिंध के अंदर मामलात हुए हैं कि जब इस तरह के मुल्ज़मान को पकड़ा जाता है तो फिर उनको फुल फ्राई कर दिया जाता है, यानी कि उनको इनकाउंटर में मार दिया जाता है, क्योंकि सोसाइटी का प्रेशर होता है कि इनको मिलना चाहिए। जो यकीनन ये अमल एक ऐसे कानून वाले मुल्क में, एक जमहूरी मुल्क में हम समझते हैं कि ये बहुत गलत है कि अदालत से मावरा किसी को कत्ल कर दिया जाए। लेकिन जब अब अदालतों में इंसाफ में ताख़ीर हो, जब पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में मसाइल हों, नक्स हों वहाँ पर, जहाँ पर ट्रांसपेरेंसी ना हो सारे इन्वेस्टिगेशन में, तो फिर यकीनन सोसाइटी का एक प्रेशर बढ़ता है और सोसाइटी का फिर दबाव आता है कि उन लोगों को फौरी तौर पर सज़ा दी जाए। तो मेरे ख़्याल में पुलिस को भी ख़ुद को ठीक करना पड़ेगा, हमें वालिदैन को भी अपने उस बच्चों के साथ फ्रेंडली होकर उन पर नज़रदारी रखनी होगी, और हम बहैसियत पूरी सोसाइटी के, हम पूरे मुआशरे को इसको ऑन करना पड़ेगा, इस सारे मामले को देखना पड़ेगा। ये हम बिल्कुल भी ना महसूस करें कि ये जो मोनिका लाड़िक है ये उस एक गरीब की बेटी है तो बस उसका ही मामला है। नहीं, ये हम सब की बेटी है, हम सब का मामला है। हमें आज ही इन मामलात को रोकने के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए, और इसमें इतना भरपूर किरदार अदा करना चाहिए कि ये वाक़यात दोबारा हमारे समाज में ना हों, और ना ही इस तरह की चीज़ें, और सख्त से सख्त सज़ा जब तक और स्पीडी ट्रायल नहीं होगा ये मामलात नहीं रुक सकेंगे। ये हुकूमत की, ये रियासत की ज़िम्मेदारी है। अल्लाह हाफ़िज़। A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर।